बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान स्टडीज़ और पाकिस्तान की हिस्ट्री के ऊपर आप जानते हैं कि हमने एक सीरीज़ शुरू कर रखी है जिसके अंदर हम उन सवालात को और उनके जवाबात को डिस्कस करते हैं। हर एपिसोड में हम 10 सवाल डिस्कस करते हैं जिनमें पाकिस्तान की हिस्ट्री और स्टडीज़ के हवाले से बड़े नुमाया और ज़रूरी क्वेश्चंस होते हैं। अगर आपने पेपर देने हो मुकाबले के इम्तिहान में, जिनमें CSS के पेपर आते हैं, PMS आता है, ISB आता है, NTS और इस तरह के बाकी जितने मुकाबले के इम्तिहान होते, तो उस हवाले से ख़ास तौर पे ये सीरीज़ है। और इसके अलावा भी वो उन तमाम लोगों के लिए जो पाकिस्तान के मुतल्लिक हिस्ट्री जानना चाहते हैं और पाकिस्तान की स्टडीज़ देखना चाहते हैं और पाकिस्तान के हवाले से जो ज़रूरी मालूमात हैं उनको देखना चाहते हैं, तो वो इस सीरीज़ को लाजमी देखें। आज हमारी ये एपिसोड 10 क्वेश्चंस की तरह होगी, हमेशा की तरह। और एक मरतबा मैं क्वेश्चंस रिपीट कर देता हूँ, फिर हम तफसीली तौर पे वीडियो की तरफ चलते हैं। तो आज अपनी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का फाउंडर कौन था और वो कहाँ से ताल्लुक़ रखता था। फिर हु इज़ द फर्स्ट पंजाबी पोइट, उसके बारे में हम बात करेंगे। और फिर ये है कि 1965 वॉर जो थी उसका हीरो कौन था। फिर एक शायरी किताब है जो बड़ी ज़्यादा मशहूर हुई पंजाब और ख़ास तौर पे पंजाबी जो हलका था उसके अंदर, उसका नाम था शाह जो रिसालो। तो ये किसकी लिखी हुई थी, इसके ऊपर बात करेंगे। उसके बाद है कि जो पहली पश्तो ज़ुबान के अंदर किताब लिखी गई वो कौन सी थी, उसका नाम क्या था। उर्दू हमारी कौमी ज़ुबान है और हम जानते हैं कि ये तुर्की ज़ुबान का लफ्ज़ है, लेकिन इसका मतलब क्या है ये आपको बताएंगे। इसके बाद एक सवाल है कि इंडिया में सबसे पहले कुरान पाक किस ज़ुबान में ट्रांसलेट हुआ और वो पढ़ा गया वहाँ पे, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको बताएंगे। और फिर उसके बाद सवाल है कि मादर मिल्लत फ़ातिमा जना जो थी उनकी डेथ किस साल में हुई। और फिर उसके बाद एक सवाल है कि अहमद शाह पितरस बुखारी की जो लिखी गई सारी उनकी शायरी है वो किस ज़ुबान में है। और आखिर में सवाल है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो कैंटोनमेंट बोर्ड है, यानी कैंट का एरिया जो है, वो कहाँ पे पाया जाता है। तफसीली तौर पे जवाब जानने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो जो है वो बआसानी आप तक पहुंच सके। और यही एक वाहिद तरीका है आपके हमारे साथ के जुड़े रहने का। अच्छा, सबसे पहले मैंने आपसे सवाल डिस्कस किया है कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के फाउंडर कौन थे और उनका ताल्लुक़ कहाँ से था। तो नवाब समीउल्लाह इनका नाम था और ये पॉलिटिशियन थे। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की बुनियाद इन्होंने रखी और इनका ताल्लुक़ ढाका से था, बांग्लादेश, जिसको आज हम जिसके कैपिटल को जानते हैं। दूसरा सवाल हमने आपके सामने रखा कि हु इज़ द फर्स्ट पंजाबी पोइट। ये पाकिस्तान की तारीख़ के हवाले से सवाल है, यानी इसके अलावा किसी और जगह पर अगर ये ज़ुबान बोली जाए, जैसे भारत भी है और तो वो नहीं हम कह सकते। जो पाकिस्तान की एक हल्का है उस हवाले से जो पहला पंजाबी शायर जिसको माना जाता है वो बाबा फरीद को माना जाता है। 1965 की जो वॉर थी पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, उसकी कहानियाँ आप सब लोग सुन चुके हैं, बखूबी सुन चुके हैं, लेकिन ये एक रिकॉल भी है और जो नए लोग हैं उनके लिए भी बात है कि 1965 की जो वॉर थी उसका पाकिस्तान की आर्मी की तरफ से जिसको नामजद किया गया था कि ये वॉर का हीरो है, वो मेजर अजीज़ भट्टी साहब थे, जिन्होंने पाकिस्तान के लिए अपनी जान का नजराना पेश किया। मैं और आप आज जिस पाकिस्तान में अमन के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं उसकी कीमत इन्होंने अपनी जान से दी थी। ओके जी, आगे फोर्थ क्वेश्चन आज की हमारी इस वीडियो का है कि शाह जो रिसालो जो है ये किस शायरी का मजमुआ है और इस किताब के जो शायर हैं वो उनका नाम क्या। तो बाज़-औक़ात होता ही है कि हम शायर को जानते होते हैं, लिखने वाले को जानते होते हैं, उसके नाम से वाकिफ़ होते हैं, लेकिन उसकी लिखी गई किताब से हम या शायरी मजमूए से वाकिफ़ नहीं होते। शाह अब्दुल लतीफ़ भट्टाई जो हैं ये शायर थे और इनका ये लिखी गई इनकी किताब है जो कि उनके एरिया के अंदर और बाकी भी सारे जो शायर हजरात उनमें बड़ी नामवर समझी जाती है। ओके, फिर बड़ा एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि सबसे पहले जो पश्तो ज़ुबान की किताब है
وہ کون سی تھی, اس کا نام کیا تھا. اس کا ہم نے رائٹر کا بڑا دیکھنے کی کوشش کی ہے, لیکن 2-3 اس میں جو ہے وہ مختلف نام مل رہے تھے, اس لیے میں نے اس کو شامل نہیں کیا, صرف کتاب کا نام میں نے شامل کیا. کتاب جو ہے وہ پتہ خزانہ ہے, پتہ خزانہ. یہ پشتو زبان کی پہلی کتاب تھی جو لکھی گئی. پھر 6th کویسچن آج کی ہماری اس ویڈیو کا ہے, اور وہ بڑا مزے کا ہے ہماری قومی زبان کے حوالے سے, اردو کے حوالے سے, کہ یہ کس جو ہے وہ ملک کی زبان سے لفظ لیا گیا اور اس کا مطلب کیا ہے. تو ترکی زبان کا لفظ ہم سب لوگ جانتے ہیں, اس کا مطلب جو ہے وہ لشکر ہے, اور یہ لشکر جو ہے وہ آرمی والا لشکر ہے, مجمع والا لشکر نہیں ہے. باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد کویسچن ہے کہ انڈیا میں سب سے پہلے قرآن پاک کس زبان میں ٹرانسلیٹ ہوا اور پڑھا گیا. اس کویسچن کے حوالے سے بھی بڑی ساری جو باتیں ہیں وہ آپ کو ویکیپیڈیا اور گوگل کے اوپر ملیں گی, اور بڑے کراس آپ کو جو ہے وہ جواب ملیں گے. مگر جو اتھینٹک ریسرچ کرنے کے بعد میں جس نتیجے پہ پہنچا ہوں, اس میں انڈیا کے اندر جو سب سے پہلے قرآن پاک, یہ سب کانٹیننٹ کی بات ہو رہی ہے, جب پاکستان اور ہندوستان اکٹھے تھے اور سب کانٹیننٹ تھا, اس میں سب سے پہلے جو قرآن پاک ٹرانسلیٹ ہوا پرشین زبان میں ہوا, اور جنہوں نے اس کو کیا ان کا نام تھا نظام الدین, اور یہ ایرانی اسکالر تھے. انہوں نے قرآن پاک کو سب سے پہلے انڈیا کے اندر سب کانٹیننٹ کے اندر ٹرانسلیٹ کیا تھا. 8th کویسچن آف دا ویڈیو کہ مادر ملت فاطمہ جناح جو ہیں وہ ان کی ڈیتھ کب ہوئی, وہ کب انہوں نے وفات پائی. 1967 کے اندر انہوں نے وفات پائی, جب الیکشنز کے بعد تھوڑا عرصے وہ زندہ رہی تھی اور اس کے بعد وہ فوت ہو گئی تھی. اوکے جی, آگے ہے کہ احمد شاہ پطرس جو ہیں بڑے مشہور یہ رائٹر گزرے ہیں, لیکن اکثر لوگ ان کو سمجھتے ہیں کہ یہ بہت سے مختلف زبانوں کے ساتھ ان کو منسوب کیا جاتا ہے, لیکن یہ اردو کے رائٹر تھے. سوال یہ پوچھا جاتا ہے کہ احمد شاہ پطرس کس زبان کے رائٹر تھے, اور ان کی جو کتابیں ہیں وہ زیادہ تر کس زبان کے اندر, تو اردو کے اندر ان کی ساری کتابیں پائی جاتی ہیں. لاسٹ کویسچن آج کی ہماری اس ویڈیو کا ہے کہ پاکستان کے جو کینٹونمنٹ بورڈ ہیں, جو آرمی کے کینٹ ایریاز ہوتے ہیں پوری پاکستان کے اندر جہاں کہیں بھی ہیں, ان میں سب سے زیادہ بڑا ایریا کس کا ہے, اور کون سا کینٹ جو ہے وہ کینٹونمنٹ بورڈ سب سے زیادہ رقبے میں بڑا ہے. تو پاکستان کا جو کھاریاں کینٹ ہے وہ سب سے بڑا ہے, اور جتنے بھی پاکستان کے اندر کینٹ پائے جاتے ہیں ان سب میں رقبے میں سب سے زیادہ ہے, اور اس کے اندر سب سے زیادہ فوجی مشقیں بھی ہوتی ہیں, اسپیس زیادہ ہے, کافی زیادہ یہاں پہ یونٹس لگے ہوئے ہیں, اور معاملات جو ہیں وہ بڑے لیول پہ یہاں پہ دیکھے جاتے ہیں. سو یہ پاکستان اسٹڈیز کے حوالے سے, پاکستان افیئرس کے حوالے سے آج کی ہماری ایپیسوڈ تھی, جس کے اندر ہم نے آپ کو نئے 10 سوال اور ان کے جواب بتائے ہیں. اور یہ اس لیے بھی میں ریپیٹ کر رہا ہوں کہ آپ جب CSS کی, PMS کی, ISB کی یا کسی طرح کے بھی جو مقابلے کے امتحان ہوتے ہیں ان کی جب پریپریشنز کرتے ہیں تو ان کے اندر یہ ساری اسٹڈی بڑے کام آتی ہے. اگر آپ اس طرح کے کسی بھی ٹیسٹ کی پریپریشن کر رہے ہیں, یا آپ کا کوئی بھائی, کزن یا کوئی جاننے والا کر رہا ہے, تو اس کو آپ میری یہ پلے لسٹ ریکمینڈ کر سکتے ہیں, جس میں نے باقاعدہ طور پہ یہ ہفتہ وار ایک ویڈیو میں کرتا ہوں, اور آپ اس کے اندر جو ہے وہ تفصیلی طور پہ پاکستان اسٹڈیز کے حوالے سے چیزیں دیکھتے ہیں. اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہوں گا, آپ سے گزارش ہے آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں. اللہ سے دعا ہے اللہ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.